अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। यंता मोमिनीन मोमिनात गंगमी तोआत इबादत कबूल इंशाअल्लाह। मसाइल शरई का तो अतंग सफ़री बारे अनुक पेश अतंग कि बाज़ अजीज़ान इस सवाल बस योचुक लेजा मुनासिब शस दिरिंग जाक पोयतपो दो दिन कि अतंग सफ़र अनुक फ़िक़्क़ा सिर छचाइन व रोज़ा सही छचा मिनजर तंग अदू गचुक सफ़र चिगिन दी सफ़र पला शराइत कतयोत हर सफ़र लसों जर बनयम बो फ़िक़्क़ा सिर मिशाचा रोज़ा गता इफ्तार बा मियंचा शराइत कुने अनुगना छछाद चिक मुब्तला बिहिन मयुत पी व सवाल छायुत पी शराइत का तो अव्वल गता मसाफत शरई गांग से दुक पयुत पाविन मसाफत शरई चे जरचिंजू जबाना फरसा खरगिया दल्ला या छायों अगर सों से लोकचाइन न का तो इसके बार लगाए या सेठ चिची की सफ़र बचाइन ना देना सेठ चिक पे हश फरसख गंग मा फरसा खरगियात गंग मजरबाना फरसा खरगियात पो किलोमीटर हिसाब पे का अगर सीने का तो चाम चिशा इन जरबाना दिया मराजे एजाम कुनी नज़रिया इख्तिलाफ युत 41 सिकाना 45 हक पे दरमियान अनुक नज़रिया तंग से दरांग से मरजे पो व तकलीद खुरियत खान मुकल्लत पे हिसाब पे का अमल बारवशा आयतुल्ला सिस्तानी फ़िक़्पोस कसल मोले फरसा खरगियात अंदाज़ाव 44 किलोमीटर इन अगर मिंगा चिक 44 किलोमीटर सफ़र लछचा दुकतुक या अगर सों से लोकचा इन न तो 22 किलोमीटर क्या न जाना इसके बरला 44 किलोमीटर छेतंग दी वक़्त तंग मसाफत शरई गांग से इन रहबारी फ़िक़्पुस का सल मोलेत हश फरसख यानी 41 किलोमीटर छाना छायों इसके बरला 20.5 किलोमीटर गांग न क्या तो मसाफत शरई गांग से इन आयतुल्ला मकारिमी फ़िक़्पुस 43 किलोमीटर हिसाब बाछेत छाना छायों इसके हिसाब पे का 21.5 किलोमीटर अगर मसाफत शरई सफ़र बचाइन न क्या तो मसाफत शरई खो सफ़र बसीन व फ़िक़्पो कसर रोज़ा खोई इफ्तार छचाइन पछाना आम तौर गति शायद मशहूर पो 44 किलोमीटर ना दियानुक मराजे हिसाब पे के नज़रिया फ़र्क सूँ निसरिसी दियानुक मतलब पुदुइन कि अजीशी सवाल बस चुदी बारन जो मसाफत शरई पो अतंगा हद तरखुश युद्धे निसरिसी अतंगा शर्त दूम पसलनाज अर्ज़बत शर्त दूम पो मसाफत शरई दर 44 या 43 41 राय मर्जे पे हिसाब पे का यार सफ़र बचाइना दी चो सफ़र चिक बचाइन मनयम बो युलाना बिंग मनयम बो फ़िक़्क़ा सिर छचाइना जरबनना शर्त दूम पो हद तरखुस कना बिंग मा हद तरखुस कना रगाल बयुत पाविन हद तरखुस यानी दो चो हद चिक लजरचाइन की शारेज गता रुखसत तंग से तंग तरखुस यानी रुखसत तंग से गता रोज़ा इफ्तार बस क्रोल बयुत पी व फ़िक़्क़ा सिर बायुत पी हद तरखुस दी हद पुगाव इंजू जरबाना कसल मोलद हद तरखुस गति यूलियान उगना गतंग बियत देखना गतंग सफ़र बस छद्दे मलसची कथोनेत की दे कथोन मना गति यूली बंग पो छोरबमेत सो यूली बंग छोरिन योति मन पो सकपा दरा हद तरखुस कना माबिंग मइन रुखसत में दे सकपा यूली बंग पो छोरबमेत व दे यूली म्यूला या यूली हत्ता थमकुमा इनखान देना बाहर थमकुमा इनखान कसल मोलेत दोन लद्दी मुसाफिर पो थोंगमेत खब दी निशाना चीन जरबाना खुद मुसाफिर पोज अगर खुरी यूल ललते नगर तो यूली म्यून व हत्ता दे बाहर ला अदराफ खानी म्यून ख्वा थोंगमेत गोजिन छामेत आदि वक़्त पे कना खो हद तरखुस का थोनीन दे कना ए उस बोला फ़िक़्पो का सिर छचा रोज़ा पो इफ्तार छचा 2 किलोमीटर हिसाब पे का तकरीबन तहक़ीक़ बस है कसल मोलिंदुक 1350 किलोमीटर 1350 यानी 1 किलोमीटर व ना 1350 मीटर यानी 1 किलोमीटर 350 मीटर दी हिसाब हदूद पो कसल मोलिंदुक हद तरखुस खोयुल पे के नरगाल बना हद तरखुस का थोने दी हिसाब पो खब छाना सुमिरी से मतलब पुदीन कि मसाफत शरई कि गतंगा अर्ज़ा बसंग दरंगाज आयतुल्ला सिस्तानी फ़िक़् हिसाब पे का अर्ज़ाबत की 44 किलोमीटर आना जाना 22 किलोमीटर
خب دی مسافت به شروع پوگا کنه چچاین آیا حد ترخصی کنه حساب بچائینا یا رغی یول پی کنه دو لیک سنا قابل توجه این سوالین چونکہ حد ترخص کم سے کم غتزز دے 1350 میٹر خیولی کا نرگال لجوک پہ کا دے کے ندران حد ترخص کا تھون چاہین چانم منگا چگیران یول پہ کنا حساب بنکتو مسافت شرعی فرض بس 22 کلومیٹر گانچا ہوت اما حد ترخص کنا حساب بنکتو رنگ مسافت شرعی 22 کلومیٹر در آغازستانی حساب پہ کا لبچہ میں 21 کلومیٹر چچا ہوت دی مسافت شرعی پو کی غتنگا فقہ سرچا روزہ افطار بانین میوت پیمینگ شرد اینان دی شروع پوگا کنین خب دی نوک غتنگا حد ترخص کنا شروع بچمین مسافت شرعی شروع پوگا و انجو زربانا غتی یولی انوک نچوک بینگ منا رای نانگ پمین ہے یولی جوک پہ کنا بینگ منا کھو اور فیصاب پہ کہ خو سفاریں بینگ زرتنگ داره فرض بس غتی دون لا حاجی زوار کن چچانه یول پاو نسوس میتام بتجو گاڑی واڑی داره استرا تمام دنیا حساب پہ کا کی غتی یول پاو نسوس خدا کنا سفر حساب بتان ادی کنا مسافت شرعی شروع چچاین چاہے حد ترخص کا تھون یا متھون پس بنابراین اگر غتی یول پہ کنا بینگ منا کھو مسافر حساب بتان ادی کنا اگر آنا جانا 22 کلومیٹر یا طرف چگل چچاین نکتو 44 کلومیٹری کھوز سفر بچاین نکتو دے وقت بین مسافت شرعی پو کھوا حاصل سونسین و دے کنا حد ترخص کتھون منا کھوز چیجو فیق پو قصر بچا و روزہ پو خوی افطار چچاین پس دیون انشاءاللہ غتا مسائل شرعی کتو و پھر بھی دیاں مبتلا بھی ہن موت پہ مسائل کہتے ہو آئندہ توفیق سونے کہتے ہو خدمت اللہ ارزا بچا انشاءاللہ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.